अस्सलाम वालेकुम तालबात। उर्दू अदब साले दोम। लास्ट लेक्चर हमारा ख्वाजा मीर दर्द की पहली गज़ल के हवाले से था और आज हम मीर दर्द की दूसरी गज़ल की तशरीह करने लगे हैं। मीर दर्द के बारे में कल हम बात कर चुके। सूफ़ी शायर हैं, सूफियाना ख्यालात उनकी शायरी में जा बजा पाए जाते हैं। इस गज़ल का पहला शेर है, जग में कोई ना टुक हंसा होगा कि ना हंसने में रो दिया होगा। जग में कोई भी ऐसा नहीं है जो कि हंसे और फिर उसके बाद रोए ना। थोड़ी सी से तब्दील करते हुए कि जग में कोई भी ऐसा ना हंसा होगा कि हंसने में भी रो ना दिया होगा। अब इसमें टुक का लफ्ज़ जो है ये थोड़ी देर के लिए आता है, ये आजकल मतरूक है। हम आजकल जो हमारी जदीद उर्दू है इसमें हम ये लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करते। जग दुनिया को कहा जाता है। ख्वाजा मीर दर्द ने इस शेर में ज़िंदगी की एक लाफानी हकीकत को बयान किया है कि जो शख्स इस दुनिया में आया उसे खुशी के साथ गम भी लाज़मी मिलने हैं। ये नामुमकिन है कि कोई एक शख्स सिर्फ खुशी के साथ ज़िंदा रहे, उसकी ज़िंदगी में कोई गम ना हो, या कोई दूसरा शख्स है वो सिर्फ गमों में रहे और उसकी ज़िंदगी में खुशी ना हो। शायर कहते हैं कि ये हकीकत है कि दुनिया में खुशी और गम साथ साथ चलते हैं। दुनिया में कोई शख्स भी ऐसा नहीं मिलेगा जो थोड़ी देर के लिए हंसा हो और वो फिर रोने पर मजबूर ना हो गया हो, क्योंकि इंसानी ज़िंदगी धूप और छाँव का खेल है। धूप और छाँव को आपने देखा है ना कि अगर सूरज एक मर्तबा जो है वो उरूज पे है तो उसके बाद उसने जवाल की तरफ भी जाना है, छाँव भी होनी है। ये नहीं है कि सिर्फ कड़ी धूप रहे बल्कि छाँव की ठंडक भी होगी। बिल्कुल ऐसा ही ज़िंदगी के साथ है कि ज़िंदगी में कोई शख्स कभी खुश है और कभी गमगीन है। खुशी और गम ये ज़िंदगी की ऐसी लाफानी हकीकतें हैं जो हर इंसान के साथ मौजूद हैं। शेर नंबर 2 है, उसने कस्तन भी मेरे नाले को ना सुना होगा गर सुना होगा। उसने यानी महबूब ने मेरे रोने को, मेरे नाले को अगर सुना भी होगा तो कस्तन उसे अनसुना कर दिया होगा। कस्तन कहते हैं जानबूझकर कोई भी काम करना। नाला फरियाद को आहोजारी को कहा जाता है। शायर कहते हैं कि हम रोए, हमने आहोजारी की, हमारे महबूब ने यकीनन उसे सुना है। सुनने के बाद उसने हमारी बात को अनसुना कर दिया, यानी उसने हमारे रोने पीटने को भी इस काबिल ना जाना कि वो उसका जवाब देता। ख्वाजा मीर दर्द इस शेर में महबूब की बेनियाजी को बयान करते हैं कि महबूब की बेनियाजी ऐसी है कि वो हमारा रोना पीटना सुनकर भी बेनियाज हो जाता है। उर्दू शायरी के बारे में अगर हम देखें तो उर्दू शायरी में महबूब हमेशा दुख देने वाला, तकालीफ देने वाला है और आशिक हमेशा अपने महबूब की तकालीफ को बर्दाश्त करता चला जाता है, हत्ता कि वो अपनी कब्र में जा पहुंचता है। शायर कहते हैं कि मेरे महबूब की बेनियाजी का ये आलम है कि अव्वल तो वो मेरे नाला और फरियाद को सुनता ही नहीं है, और अगर कभी सुन ले तो सुनने के बाद उसे अनसुना कर देता है और यूँ महसूस होता है जैसे मेरी दुख भरी फरियाद उसके कानों तक पहुंची ही नहीं है। शेर नंबर 3 की तशरीह की तरफ आएंगे। देखिए गम से अब जी मेरा ना बचेगा, बचेगा क्या होगा। देखना ये है कि अब की बार गम से मेरा दिल बच जाएगा, अगर वो बच जाएगा तो फिर क्या होगा। इस शेर के दूसरे मिसरे में आप देखिएगा इस्तिफामिया अंदाज ख्वाजा मीर दर्द ने अपनाया है। शायर कहते हैं कि मेरे दिल पे गमों की इतनी बारिश हो चुकी है कि अब मेरा दिल नहीं बचेगा, और अगर बच गया तो फिर देखेंगे कि उसकी हालत क्या होगी, यानी बचने के बाद भी वो किसी काम का नहीं रहेगा। अगर हम मीर दर्द की असल ज़िंदगी का अहवाल देखें तो ख्वाजा मीर दर्द की असल ज़िंदगी भी दुखों से भरी हुई थी। उनकी ज़िंदगी में ऐसे दुख थे जो उन्हें हर वक्त गम की कैफियत में रखते, और ये हमले ऐसे शदीद थे कि जिसका नतीजा ये निकला है कि शायर कहते हैं कि अब गम की बारिश ऐसी हुई है कि अब मेरा दिल नहीं बच सकेगा, और अगर बच गया तो फिर इसकी ये सूरत हाल नहीं होगी।
اگر ہم خواجہ میر درد کی زندگی کے حالات کو دیکھیں تو خواجہ میر درد کے جو اس وقت کے حالات تھے، معاشرتی حالات، وہ بھی انتہائی بدحالی کا شکار تھے۔ اگر ان کے ذاتی حالات دیکھیں، وہاں پر بھی یہی کیفیت تھی، اور اگر ہم اس کو غزلیہ انداز سے دیکھ جو ہے وہ کیا انداز اپناتا ہے، تو اس حوالے سے بھی غم کی، دکھ کی اور درد کی ہی کیفیت ان کے ارد گرد تھی۔ نیکسٹ شعر ہے جی، دل زمانے کے ہاتھ سے سالم کوئی ہوگا کہ وہ گیا ہوگا۔ زمانے کے ہاتھوں سے کوئی ہی ایسا دل ہوگا جو کہ سالم واپس گیا ہوگا۔ خواجہ میر درد اس شعر میں بیان کرتے ہیں، اس دنیا میں کوئی ہی دل ایسا ہوگا جو کہ زمانے کے ہاتھوں غم نہ جس نے اٹھایا ہو۔ ہر دل جو دنیا میں آ گیا، یعنی ہر انسان جو دنیا میں آ گیا، وہ غم اپنے ساتھ لے کر ہی دنیا سے جاتا ہے۔ کوئی ہی دل ہوگا جو کہ دنیا سے بغیر غم لیے جائے گا۔ شاعر کہتے ہیں کہ دنیا، اس کے مسائل، اس کے افراد ایسے ظالم اور بے رحم ہیں کہ ان کے ہاتھوں ہر وقت ہر دل دکھوں کا شکار ہوتا ہے، اور کوئی شخص ایسا نہیں جو کہ زمانے کا ستایا ہوا نہ ہو۔ ہر شخص جو ہے وہ دل کے ہاتھوں مجبور ہے، دنیا کے ہاتھوں لگنے والے زخموں سے مجبور ہو کر بے پناہ روتا ہے، اور اس کا ٹوٹا ہوا دل اس کے ساتھ دنیا سے چلا جاتا ہے۔ پانچواں شعر ہے، حال مجھ غم زدے کا جس نے جب سنا ہوگا رو دیا ہوگا۔ مجھ غم زدہ کا حال جس کسی نے بھی سنا ہوگا تو وہ اسے سن کر رو دیا ہوگا۔ شاعر اس شعر میں بیان کرتے ہیں کہ میں ایسا غم زدہ ہوں کہ میرے دل کا حال جس نے بھی سنا ہوگا وہ اس غم کو برداشت نہ کر پایا ہوگا، اور اس غم کے ہاتھوں وہ بھی رو دیا ہوگا۔ میر درد اپنے غم کی شدت کو بیان کرتے ہیں کہ میرا دل غموں سے چور ہے۔ یہ غم جو ہیں وہ محبوب کی طرف سے ملنے والے بھی ہیں اور حالات زمانہ بھی ہیں، یعنی یہ صرف عشق کے میدان کے غم نہیں ہیں بلکہ حالات زمانہ بھی ہیں، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ میرا دل غموں سے چور ہے، دکھوں سے بھرا ہوا ہے۔ میرے دل کے غم ایسے ہیں جنہیں کوئی بھی اگر سنے گا تو اس کا دل بھی غم سے پھٹ جائے گا، وہ بھی میرے دل کی آواز سن کر، میرا حال سن کر رونا شروع کر دے گا۔ نیکسٹ شعر ہے جی، دل کے پھر زخم تازہ ہوتے ہیں کہیں غنچہ کوئی کھلا ہوگا۔ شاید کہیں کوئی غنچہ کھلا ہے جس کی وجہ سے میرے دل کے زخم پھر دوبارہ تازہ ہو گئے ہیں۔ میر درد کہتے ہیں کہ میرا دل جو کہ غموں سے چور ہے، میرے دل پہ بے پناہ غم لگے ہوئے ہیں، زخم ہیں۔ یہ دل کے زخم اس وقت اور تازہ ہو جاتے ہیں جب کوئی پھول کھل جاتا ہے۔ اب اس میں ایک طرف تو اشارہ موسم بہار کی طرف ہے۔ موسم بہار کی آمد جو ہے وہ عاشقوں کے دل میں عشق کی کیفیت کو بہت بڑھا دیتی ہے، یہ درد ان کے دل میں بڑھ جاتا ہے۔ ان کے دل میں اپنے محبوب سے جدائی جو ہے وہ ناسور کی طرح ان کے دل میں ہلچل مچانا شروع کر دیتی ہے، اور وہ اس غم کو برداشت کرنے کے قابل نہیں رہتے۔ اور اگر دوسری طرف ہم دیکھیں تو شاعر نے دل کو ایک کلی کی مانند بھی تشبیہ دے دی ہے کہ جس طریقے سے کلی کھل کے گلاب بنتی ہے، ایسے ہی میرے دل کا احوال ہے کہ میرا دل زخموں سے اس طرح بھر چکا ہے کہ میرا دل غم جو ہیں ان کو برداشت کرنے کی اب اہلیت نہیں رکھتا۔ میرا دل محبوب کی جدائی سے ٹکڑے ٹکڑے ہو چکا ہے، میرے دل کے زخم پھر دوبارہ تازہ ہو گئے ہیں۔ اب جی آپ کے سامنے مکتا ہے آخری شعر، یک بہ یک نام لے اٹھا میرا، جی میں کیا اس کے آ گیا ہوگا۔ نہ جانے میرے محبوب کے دل میں کیا خیال آیا ہوگا کہ آج وہ اچانک میرا نام پکارنے لگا ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ محبوب کے دل میں نہ جانے کیا بات آئی ہے کہ آج اس نے بے ساختہ میرا نام پکارا ہے۔ اردو شاعری میں جو محبوب ہے وہ بے نیازی برتتا ہے، بے اعتنائی برتتا ہے۔ یہ وہ خوبیاں ہیں جو اردو شاعری کے تمام محبوبوں میں پائی جاتی ہیں، لیکن شاعر حیران ہے
نہ جانے کیا ہوا کہ محفل میں میرے محبوب نے میرا نام پکارا ہے، مجھے بلایا ہے، شاید اس کے دل میں میرے لیے رحم کے جذبات آ گئے ہیں۔